डियर स्टूडेंट्स, काफ़ी स्टूडेंट्स को OMR शीट फिल करने में मसला पेश आता है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए ये छोटी सी प्रेजेंटेशन तैयार कर दूं ताकि आप लोगों को OMR शीट फिल करने में आसानी हो। सबसे पहले ग्रुप लिखा हुआ है। ग्रुप में आपने लिखना है साइंस, अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं। अगर आप सपोज साइंस में फिर है प्री इंजीनियरिंग तो साइंस और ब्रैकेट में लिखे प्री इंजीनियरिंग। अगर आप प्री मेडिकल के स्टूडेंट हैं तो साइंस ब्रैकेट में लिख दें प्री मेडिकल। अगर कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो कॉमर्स लिख दें। सब्जेक्ट सब्जेक्ट केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, जो भी आपका सब्जेक्ट है वही सब्जेक्ट सामने लिख दें। पेपर पेपर के सामने फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट ने हमेशा 1 लिखना है और सेकंड ईयर वाले स्टूडेंट ने 2 लिखना है रोमन में। रोमन हिंसों में आपने पेपर 1 फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट ने और सेकंड ईयर वाले स्टूडेंट ने पेपर के सामने 2 लिखना है। डेट, जो भी डेट होती है आपने उसको मेंशन करना है इसी पर डेट के सामने। सेंटर नेम, तो जिस कॉलेज में आप पेपर देने जा रहे हैं, जिस कॉलेज में आप मौजूद है उसी कॉलेज का नाम लिख लेंगे। सपोज आप शिपोनर के स्टूडेंट हैं तो आपने लिखना है पाकिस्तान शिपोनर गवर्नमेंट कॉलेज, या किसी और कॉलेज में है तो उसी का नाम लिखना है। चूंकि अभी एनुअल एग्जाम है तो एनुअल एग्जाम लिखना है। सामने जो है सप्ली लिखा हुआ है तो सप्ली को आपने मिटा देना है। 2022 लिख लेंगे कंप्लीट इसको। एनरोलमेंट या रजिस्ट्रेशन नंबर आपके एडमिट कार्ड पर रिटर्न है, दिया हुआ है, तो उसी को इसके सामने आप लिख लेंगे। नीचे अगर आप आ जाएं तो नीचे लिखा हुआ है रोल नंबर। रोल नंबर के सामने लिखा हुआ है डैश डैश डैश। इस तरह ये आपका जो रोल नंबर है वो 6 डिजिट पर मुश्तमिल है। तो पहले इसको यहाँ पर लिख लें, रोल नंबर के सामने आप इसको मेंशन कर लें। सपोज आप नंबर है 935604, तो आपने रोल नंबर के सामने लिख दिया, पहले लिख लिया 935604, ये आपने लिख लिया। फिर एमसीक्यूज कोड, आपको जो पेपर मिलता है क्वेश्चन पेपर, उस पर कोड लिखा होता है। तकरीबन तमाम बच्चों का पेपर होता है 01, ये वैसे दिया हुआ है क्योंकि सबका एक ही पेपर होगा, तो 01 आपने लिखना है। उसके सामने है स्क्रिप्ट नंबर। स्क्रिप्ट नंबर या इसको कहते हैं सीरियल नंबर। जो आंसर शीट आपको दी है ए कॉपी, उस पर राइट साइड पर टॉप पर नंबर लिखा हुआ है। 6 नंबर होंगे या 7 नंबर होंगे। 7 नंबर होते हैं वैसे, लेकिन कभी कभी 6 नंबर भी होते हैं। तो स्क्रिप्ट नंबर के सामने वो सीरियल नंबर आपने लिखना है। सपोज आपका सीरियल नंबर है 125456 9, तो यहाँ पर डैश के ऊपर आपने जिस तरह आपने रोल नंबर लिख लिया, इस तरह आपने स्क्रिप्ट नंबर भी ऊपर लिख लिया। अब सर्कल को किस तरह फिल करेंगे, तो आपने जिस तरह रोल नंबर लिख, रोल नंबर के नीचे अगर हम देख लें तो 9 है पहला, आपके रोल नंबर का पहला जो डिजिट है वो 9 है। तो कॉलम में नीचे की तरफ आते हुए इसको हम कॉलम बोलते हैं। तो कॉलम में लिखा हुआ है 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, सर्कल बनाए हुए हैं। तो 9 है आपका पहला डिजिट, तो 9 को फिल कर लेंगे। सही है। फिर दूसरा डिजिट है 3, तो 3 के नीचे जो है 3 को फिल कर लेंगे, बाकी सर्कल को फिल नहीं करेंगे। एक कॉलम में एक सर्कल को फिल करेंगे, एक कॉलम में एक सर्कल को फिल करेंगे। अगर आपने 2 सर्कल फिल कर दिए तो इसका मतलब है आपने गलती कर दी, और ये एक ही मिलेगा आपको, दूसरा मिलेगा नहीं, तो गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। सही है। और सबसे पहली बात यह है कि आपने इस्तेमाल करना है बॉल पॉइंट। इंक वाला पेन इस्तेमाल मत करें, या आप लोग जो है पॉइंटर इस्तेमाल करते हैं, पॉइंटर इस्तेमाल ना करें। बॉल पॉइंट ज़रूर आपके पास होना चाहिए, वो इस्तेमाल करें। तो इसी तरह आपने रोल नंबर जो लिखा हुआ है ऊपर जो हिस्सा है वही सर्कल फिल करेंगे। सही। तो 9 है तो पहले डिजिट में आपने 9 को फिल कर लिया। दूसरे रो कॉलम में आपने फिल कर लिया 3 को।
اسی طرح تیسرے میں آپ نے 5 کو فل کر لیا، چھٹے میں آپ نے مطلب جو 6 لکھا ہوا ہے چوتھے میں، اس میں آپ نے 6 کو فل کر لیا، زیرو کے نیچے جو ہے کالم، اس میں زیرو کو فل کر لیا، اور 4 آخر میں لکھا ہوا ہے تو اسی کالم میں آپ نے 4 والے سرکل کو فل کر دیا۔ فلنگ جو ہے وہ بالکل آپ نے اس طرح کرنی ہے کہ پورا سرکل فل ہو جائے، صحیح ہے، اس میں خالی جگہ بالکل بھی نہ چھوڑے۔ اسی طرح کوڈ ہے تو کوڈ کے آپ کا سب کا ہے 01، تو پہلے کالم میں آپ 0 کو فل کر لیں گے، اور دوسرے کالم میں آپ 1 والے سرکل کو فل کر لیں گے۔ ایک کالم میں ایک سرکل فل ہوگا، صحیح ہے، یہ ضروری ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے یہ چیز۔ اسکرپٹ نمبر آپ نے لکھا ہوا ہے تو پہلے کالم میں آپ نے 1 کو فل کر لیا، دوسرے کالم میں آپ نے اوپر 2 لکھا ہوا ہے تو 2 کو فل کر لیا، تیسرے کالم میں آپ نے 5، چونکہ 5 تیسرا ہندسہ ہے تو 5 کو فل کر لیا، چوتھے کالم میں آپ نے 4 کو فل کر لیا، پانچویں میں پھر آپ نے 5 کو فل کر لیا، چھٹے میں اسی طرح 6 کو، اور ساتویں میں 9 ہے آخری نمبر تو 9 کو آپ نے فل کر دیا۔ تو شرط یہ ہے کہ ایک کالم میں ایک سرکل فل ہوگا، غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے بیٹا، چونکہ آپ کو یہ شیٹ دوبارہ نہیں ملے گی۔ اور یہ یاد رکھے بال پوائنٹ استعمال کرنا ہے، پنسل سے نہیں چلے گا، صحیح ہے، اگر آپ شروع میں کرتے ہیں تاکہ غلطی نہ ہو تو پنسل سے کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے دوبارہ فل کرنا ہوگا بال پوائنٹ سے۔ انک والا پن استعمال نہ کریں، اور اسی طرح آپ لوگوں نے جو ہے نا پوائنٹر بھی استعمال نہیں کرنا۔ اب آتے ہیں آپ کے ایم سی کیوز والے پورشن پر۔ آپ کے ایم سی کیوز کے 4 آپشنز ہوں گے، اے بی سی ڈی، تو جو کریکٹ آپشن ہوگا وہی سرکل آپ فل کریں گے۔ مثلا کوشچن نمبر 1 ہے، ایم سی کیوز نمبر 1 میں کریکٹ آپشن ہے بی، تو کریکٹ آپشن چونکہ بی ہے تو بی کو آپ نے سرکل کو، بی والے سرکل کو آپ نے فل کر لیا کمپلیٹ۔ اب یہ رو بن گیا، صحیح ہے، ایم سی کیوز نمبر 1 میں دیا ہوا اے بی سی ڈی، اور یہ رو میں دیا ہوا ہے، تو ایک رو میں ایک سرکل کو فل کریں گے۔ اگر 2 سرکل فل کر دیے تو اس کا مطلب ہے آپ نے غلطی کر لی، آپ کا ایم سی کیوز ضائع ہو گیا، صحیح ہے۔ تو ایک رو میں ایک سرکل کو فل کریں گے، 2 سرکل کو فل نہیں کریں گے ایم سی کیوز والے پورشن میں۔ اسی طرح ایم سی کیوز نمبر 2 ہے، سپوز اس کا کریکٹ آپشن ہے ڈی، تو آپ نے ڈی کو کمپلیٹ فل کرنا ہے۔ بلیک یا بلو بال پین استعمال کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلیک استعمال کر لے یا بلو استعمال کر لے، لیکن بال پوائنٹ استعمال کر لیں، صحیح ہے، تو آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ انک والا پین جو ہے اس کی جو انک جو ہے پھیل جاتی ہے تو وہ کافی بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ اوکے، آخر میں آپ نے سگنیچر ضرور کرنا ہے۔ سگنیچر جو ہے سب سے نیچے کینڈیڈیٹ سگنیچر دیا ہوا ہے، تو کینڈیڈیٹ سگنیچر کے سامنے آپ نے اپنا سگنیچر کرنا ہے، انویجیلیٹر اپنا سگنیچر کر لے گا، صحیح۔ تو اسی طرح آپ کا جو یہ پیپر ہے، تمام ایم سی کیوز میں خیال رکھیں کہ ڈبل فلنگ نہ ہو اور انکمپلیٹ فلنگ نہ ہو۔ آپ کو کریکٹ میتھڈ اوپر دیا ہوا ہے، صحیح ہے، انلورمنٹ کے سامنے، انلورمنٹ کے نیچے کریکٹ میتھڈ بھی دیا ہوا ہے اور رانگ میتھڈ بھی دیا ہوا ہے۔ تو کریکٹ میتھڈ کو اگر آپ دیکھ رہے تو کمپلیٹ فلنگ ہے، سرکل کو آپ نے بالکل کمپلیٹ فل کرنا ہے۔ اگر آپ نے جس طرح رانگ میتھڈ میں دیا ہوا ہے، صحیح، آدھا کمپلیٹ کر لیا یا ٹک لگا لیا یا مطلب بہت چھوٹا سا ڈاٹ لگا لیا، تو اس کا مطلب ہے آپ کا ایم سی کیوز ریڈ نہیں ہوگا صحیح طریقے سے اور آپ کو اس کے مارکس نہیں ملیں گے۔ تو فلنگ جو ہے اسی طرح ہونی چاہیے جس طرح آپ کے اس پریزنٹیشن میں مینشن ہے، تو آپ نے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ میں امید رکھتا ہوں کہ آپ لوگ کے پیپر انشاءاللہ بہت اچھے ہوں گے، آپ لوگ کی بڑے اچھی تیاری ہوئی ہے، صحیح ہے، اور ہماری دعائیں بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہے۔ تو اللہ آپ لوگوں کو کامیاب کرے، اور سی یو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ، دعاؤں میں یاد رکھے۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔